पिंडी एक्सप्रेस पहला बॉल हैवी गो केसी हाय हाय लवला चकवाल दा कोई नहीं तेरे नाल दा पहला बॉल पहला छक्का चुका है वाले भरपूर वीडियो को लाइक एंड शेयर करते जाएं सरदार हसन नेक्स्ट बॉल पिंडी एक्सप्रेस ओहो इस बार बिल्कुल 6 रन जाएंगे दूसरा बुलंद वाला 6 हाय मोले मोने अहमद रिजवी केस करेगा पहला बॉल दूसरा ओवर अली छोटा यार ये जो इंसान खेल रहा है ये वो इंसान है जिसने सोशल मीडिया से पहले धूम मचा रखी थी अगर आप सबसे पहले वीडियो को लाजमी लाइक किया करें उसकी हौसला अफजाई करने के लिए नेक्स्ट बॉल ओहो बॉल हवा में और यहां पर कैच ड्रॉप दो रन जाएंगे हवाई फायरिंग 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 तीन रन आ गए हैं यहां पर एक बड़ा मुकाबला लाइव ऑन महाराणा एफसीएल पेज नेक्स्ट बॉल सामने केसी आया ही आए हाय डोला चकवाल दा कोई नहीं तेरे नाल दा तीसरा बुलंद वाला 6 है दूसरा ओवर खुरम गुजरा लव यू ब्रदर स्क्रीन शॉट लेना खुरम भाई लाजमी अपने इस बार दो रन आएंगे या एक आएगा देखना पड़ेगा प्लीज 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 पिंडी एक्सप्रेस सामने खुरम चकवाल तीन छक्कों के साथ बल्लेबाज पर मौजूद ओहो दिस इज किंग ऑफ एशिया आए मोनी वाला आए चकवाल वाला चौथा बुलंद वाला 6 ये सरदार हसन वन सेकेंड देखना पड़ेगा बॉल सिग्नल दो रन जाएंगे दो रन जाएंगे यहाँ पर 40 रनों की बढ़ती हुई तादाद 44 नेक्स्ट बॉल ओहो दिस इज किंग ऑफ एशिया एक और बुलंद वाला 6 54 रन तीसरा ओवर का खेल जारी पिंडी एक्सप्रेस वो ओ माय गॉडनेस वंडरफुल 6 डोला चकवाल दा कोई नहीं तेरे नाल दा दिस इज किंग ऑफ एशिया नाम ऐसे नहीं बनते कुछ करके दिखाना पड़ता वाह द लेजेंड ऑफ पाकिस्तान अहमद रिजवी फ्रॉम जंग बुलंद वाला 6 68 रन ऑन द बोर्ड जी बहुत शुक्रिया इंशाल्लाह लाइव ऑन महाराणा एफसीएल पेज चौथे ओवर के खेल जारी है बड़ी शानदार बल्लेबाज 6 छक्के लगा चुके हैं अब तक इस मैच में वंस अगेन मुसव्वर और टॉप एज रन एक होय होय यहां पर रन आउट होने का खतरा था पहले बॉल के साथ सामने आपुरम का बॉल पहला बॉल लो जी 6 नंबर का वाओ दिस इज किंग ऑफ एशिया 6 नंबर 7 सातवां छक्का डोला चकवाल दा फखरे चकवाल खुरम चकवाल ऑन साइड वाओ वंस अगेन कवर के ऊपर से 8वां छक्का आ चुका है आया मोनियाल दो छक्के लगातार आ चुके हैं वंस अगेन यूसुफ यानी फैसल भट्टी वालेकुम सलाम वाओ वंस अगेन एक और बुलंद वाला 6 दिस इज मोनियाला 6 नंबर खूबसूरत बैटिंग से इस बार ओ माय गॉडनेस वंडरफुल 6 अगेन ऑन द बोर्ड एक और बेहतरीन शॉट बिल्कुल कवर के ऊपर से छक्का
اخبار ہے بتایا کہ آپ اسکورر جی سکور کیا یہاں پر رائزنگ سٹار جنگ نے 107 108 رنز کا ٹارگٹ سیٹ کیا ہے آگے چپا کر زلمی عبدالحکیم احسن پینڈا پہلا بال شاٹ سکس نمبر ون پہلا چھکا واٹ اے شاٹ حسن پینڈا کے بلے سے پہلا چھکا آ گیا دوستو آغاز تو بسم اللہ اپنے لائک اینڈ فالو کر لینا ہے ونس اگین اپنی بارنگ نشان سے شاٹ دو بلے دو چھکے حسن پینڈا یہ بیٹی موقع ساتھ آئی تیز ہوئی امپیر کے برابر سے گزرے شاٹ پینڈا واٹ اے شاٹ تیسرا چھکا آیا پینڈا کے بلے سے واٹ اے شاٹ واو میگنیفیسنٹ سامنا کریں گے باشا فرام لاہور شاٹ چھ رنز ملے گے واٹ اے بیوٹیفل شاٹ پہلا چھکا باشا خان کے بلے سے واٹ اے بیوٹیفل شاٹ گڈ لائن سے باڈی پر آ رہا تھا بوس کے ساتھ پر مجموعہ پہنچا 29 آئی تیز ہوئی شاٹ حسن پینڈا یو بیوٹی چھ رنز ملے گے دوستو واٹ اے شاٹ ونس اگین اپنی بالنگ شان سے پینڈا شاٹ چھ رنز واٹ اے شاٹ ہے پینڈا مائی گڈنس چھ رنز جائیں گے جناب آئی تیز ہوئی شاٹ نیچے نہیں پڑنے دیا آؤٹ کے چانس پر چھ رنز واٹ اے بیوٹیفل شاٹ پینڈا آن فائر واٹ اے شاٹ آئی حسن پینڈا آئی تیز ہوئی شاٹ پینڈا آن فائر پینڈا آن فائر واٹ اے شاٹ ون مین آر بی پینڈا اگلا بال شاٹ آیا پینڈا پینڈا تیری کیا بات ہے چرس واٹ اے شاٹ ونس اگین اپنی بالنگ نشان سے گڈ ڈلیوری ویل ڈلیوری گڈ کم بیک باسط کیا نہیں علی مجھے پینڈا کیا کر رہا ہے یہ پیسے اٹھا رہا تھا بھائی آئی تیز ہوئی شاٹ مائی گڈنس ایک اور بلند والا فلک شگا چکا مائی گڈنس آئی پینڈا 69 رنز آن دا بورڈ رنز بالکل 39 باقی 12 بال 39 شاٹ سلو بال پہ چھکا ہے دوستو مائی گڈنس باشا خان فائر چھ رنز ملیں گے دوستو باشا خان 11 بال 31 شاٹ مائی گڈنس سکس نو بال پہ چھکا ہے دوستو مائی گڈنس نو بال کال اینڈ سکس مائی گڈنس نو بال پہ چھکا باقی شاٹ کے خلاف پوائنٹ پر مکمل ہے آف سائیڈ پر ایک رنز دس بال 23 اگلا بال اپنی بالنگ نشان سے آئی 30 بھی شاٹ باشا خان تیری کیا بات ہے 17 رنز باقی نو بال 17 مائی گڈنس نو بال 17 رنز باقی نو بال رنز بالکل جی
آه this way shot بشا قطر کیا پتا چرز ملیں گے what a beautiful shot کیا خوبصورت شاٹ کھیلا ہے اگلا بال اپنی بالنگ نشان سے آئی تیس بھی شاٹ اوئے ہوئے پانچ رنز باقی سات بال پانچ باقی what a batting What a batting! Bashak are you beauty! Bashak are you beauty! Sardar Hasnain ki taraf se apni balling nishan se Ah, clean bolt! Yaar Bashak Khan ke liye taaliyan to baja rahe hain bahut ho rahe hain yahan par shabash bhala khada kare Bashak Khan bhala khada kare shabash runs back ball par 4 runs شاٹ علی کھانیوال 6 رنز واٹ اے شاٹ ون دا میچ کنگ آف ایشیا آؤٹ آف دا ٹورنامنٹ